इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि किस तरह अब भारतीय मीडिया को अरब शहजादी ने तिगनी का नाच नचा दिया। भारतीय मीडिया और मोदी सरकार के वज़रा किसके कहने पर मुसलमानों और अक़लियतों के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। मोदी नवाज मीडिया क्यों मुसलमानों की जिंदगियों के पीछे पड़ गया। अरब शहजादी ने मोदी को सबक सिखाने के लिए अहम फैसला कर लिया। मोदी बदले की आग में अपने भारतीयों के रोजगार पर कुल्हाड़ी चलाने पे क्यों तुला हुआ है। अरब ममालिक ने मोदी की पॉलिसियों के हवाले से दबंग ऐलान करके मोदी की सारी हवा निकाल दी। अरब शहजादी ने इस बार भारत की इंतहा पसंदाना सोच रखने वाली जमात बीजेपी के वज़रा के अक़लियतों के खिलाफ किए गए प्रोपेगेंडे के सबूत दुनिया के सामने पेश कर दिए। 2014 में मुसलमानों के खिलाफ कौन सा मंसूबा बनाया गया और 2021 का इसके साथ क्या ताल्लुक है। वीडियो में आपको आगे चलकर तफसील से बताएंगे कि मोदी सरकार का अगला एजेंडा क्या है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन कराम, इस वक्त भारत में मुसलमानों पर होने वाले जुल्म के खिलाफ सिर्फ एक ही आवाज़ मोदी सरकार की पॉलिसियों के खिलाफ गूंज रही है। ये आवाज़ मजबूत और दलेर शख्सियत की मालिक अरब की शहजादी हिंद अल कासमी हैं, जो इस वक्त मुसलमानों के हक के लिए लड़ रही हैं। हिंद अल कासमी ना हिंद के मुसलमानों की आवाज़ बनी बल्कि अपने अरब ममालिक के हुक्मरानों को भी ख्वाब गफलत से जगाया। अरब ममालिक और इनकी खवातीन के खिलाफ नाजेबा अल्फाज कहने वाले RSS के इंतहा पसंद जहनीत रखने वाले गुंडों को अरब ममालिक से निकालने का मुतालबा किया था। इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने वाले इंतहा पसंदाना जहनीत के लोगों को अरब ममालिक में अपनी नौकरियों से हाथ धोना पड़ा। नरेंद्र मोदी दुनिया भर में अक़लियतों का जीना हराम करने और इनके खिलाफ पॉलिसियों को परवान चढ़ाने में एक मिसाल बन चुका है, जिसकी जानिब से भारत और मकबूजा कश्मीर में मुसलमानों पर जुल्म सितम की तारीख रकम की गई। जिस तरह पाकिस्तान, अरब ममालिक, कनाडा और जर्मनी से भारतीय खुफिया एजेंसी के एजेंट्स पकड़े गए, इससे ये बात दुनिया पर वाज़ेह हो गई है कि नरेंद्र मोदी न सिर्फ भारत में बल्कि पूरी दुनिया में RSS के नेटवर्क को बड़े खुफिया तरीके से चला रहा है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अपनी ताकत को बरकरार रखने और RSS के मिशन को कामयाब करने के लिए खुफिया एजेंसी, मीडिया, फौज और पुलिस समेत हर शोबे में RSS के गुंडों को शामिल करवा रहा है, जो अब इसके मिशन को आगे लेकर चलेंगे। मगर अरब ममालिक अब मोदी के मिशन को अच्छी तरह समझ चुके हैं कि मोदी का असल एजेंडा क्या है। अरब शहजादी हिंद अल कासमी समेत अरब ममालिक के मुतादिद रहनुमाओं और सऊदी स्कॉलर, कुवैत की काबीना, मुत्तहिदा अरब अमारात के शहजादों और वकला ने जिस तरह इस्लाम मुखालिफ मोदी के एजेंडे को बरवक्त नाकाम बनाया, इसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। अरब ममालिक ने भारत के साथ दोस्ती को एक तरफ रखकर इस्लाम मुखालिफ मोदी के एजेंडे पर कोई समझौता नहीं किया। नाज़रीन कराम, नरेंद्र मोदी के मुसलमानों के खिलाफ तमाम हरबे बेनकाब हो गए हैं। मोदी भारत में मुसलमानों के साथ खून की होली खेलने के साथ साथ दुनिया भर में अपने एजेंडे को शामिल करना चाहता है। मगर अरब ममालिक इस बार जाग गए हैं और मकामी मीडिया पर नरेंद्र मोदी को पूरी तरह बेनकाब कर दिया है। अमारात में अब इंतहा पसंद जहनीत रखने वाले मोदी के गुंडों का जीना दो भर हो गया है। इमारात की शहजादी हिंद अल कासमी ने ऐसा काम कर डाला कि भारत में सफ़े मातम बिछ गया। नाजरीन, अरब ममालिक से बड़ा धचका लगने के बावजूद मोदी की मुनाफिकाना पॉलिसियां दिन ब दिन जोर पकड़ती जा रही हैं। मुल्क बदर किए जाने पर माफिया और मुसलमानों को अपना भाई कहने वाले नरेंद्र मोदी के दीगर पार्टी लीडर मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने लगे और भारत में इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। नाजरीन, इस वक्त अरब ममालिक में नरेंद्र मोदी की इंतहा पसंद पॉलिसियों का जिक्र जुबान ज़दे आम है। इस वक्त दुनिया भर में नरेंद्र मोदी का जिक्र किसी खास खूबी की वजह से नहीं बल्कि भारत में किए जाने वाले तशद्दुद और इम्तियाजी सलूक पर किया जा रहा है। तकरीबन 7 दहाइयों से भारत में मुसलमानों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। गलत इल्ज़ामात और केस बनाकर इन पर जेलों में तशद्दुद किया जाता है। नरेंद्र मोदी और इनके पार्टी लीडरों ने मुसलमानों पर जुल्म के खिलाफ हर सतह पर महाज खोल दिया है। ख्याल रहे नाज़रीन कराम के गुज़श्ता दिनों दिल्ली अक़लियत कमीशन के चेयरमैन भी मुसलमानों पर होने वाले जुल्म और बर्बरियत के खिलाफ डट गए थे। इनकी हिमायत करने के बाद मुताद्दिद मुस्लिम खानदानों को जेल भेज दिया गया, जबकि दीगर को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अरब ममालिक की तारीख में पहली बार सरकारी टीवी चैनल्स पर मुसलमानों पर ढाई जाने वाली क़यामत को बराह रास्त दिखाया गया। इस बार अगर ये सूरत हाल अरब मीडिया की जानिब से दिखाई गई थी तो इसकी वजह अरब शहजादी हिंद अल कासमी और अरब ममालिक का रद्द अमल था और अरब ममालिक की अवाम का रद्द अमल था, जिसने अरब ममालिक के हुक्मरानों को इस काम पर मजबूर कर दिया। इमारात के नामवर सहाफ़ी ने एक लाइव इंटरव्यू में भारतीय एंकर के 14 तबक रोशन कर दिए थे। उन्होंने दबंग अंदाज में ऐलान किया था कि हम मुसलमानों के साथ अपना रिश्ता निभाना अच्छी तरह जानते हैं। आलमी वबा की वजह से मुसलमानों पर NRC और CAA की सख्तियों से छुटकारा मिला,
لیکن نریندر مودی اب بھی اپنا ظلم برقرار رکھے ہوئے۔ عالمی وبا سے پہلے ہر روز مسلمانوں کے گھروں کو نظر آتش کیا جاتا تھا، جو RSS کے غنڈوں کے ذریعے نریندر مودی اور اس کی جماعت کروا رہی تھی۔ عرب صحافی نے نریندر مودی کو بابری مسجد شہید کرنے پر خوب تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے امارات میں ہندوؤں کی عبادت گاہوں کی مثال پیش کرتے ہوئے کہا تھا کہ اگر ان پر ایسا حملہ کیا جائے تو پھر آپ کے جذبات کیا ہوں گے۔ خیال رہے کہ متحدہ عرب امارات میں ہندوؤں کو مکمل مذہبی آزادی ہے اور آج تک متحدہ عرب امارات میں ان کے ساتھ مذہب کی بنیاد پر ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ عرب صحافی نے بابری مسجد کی ایک تصویر پر اپنا تبصرہ کرتے ہوئے شدید غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے بابری مسجد میں قرآن پاک کی بے حرمتی کی تصویریں بھی دکھائیں اور اس سارے معاملے کو اب اقوام متحدہ میں لے جانے کے عزم کا اظہار بھی کیا۔ عرب صحافی نے اپنے انٹرویو میں RSS اور مودی کے مکروہ چہرے سے ایک بار پھر پردہ اٹھا دیا تھا۔ نریندر مودی کے ایک ایک ظلم کا بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے۔ امارات سے 34 لاکھ بھارتیوں کو نکالے جانے کے بعد بھی مودی ہوش میں نہیں آ رہا اور انتہا پسند پالیسیاں زور پکڑتی جا رہی ہیں۔ حال ہی میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے رہنماؤں نے مسلمانوں کے خلاف انتہا پسندی کو ہوا دی ہے۔ ناظرین کرام، نریندر مودی اپنی انتہا پسند پالیسیوں اور انتشار پیدا کرنے والی تنظیموں کی سرپرستی کرنے کے باعث بہت بری طرح مشکل میں پھنس چکا ہے۔ اب مودی کا بچنا مشکل ہو گیا ہے۔ نریندر مودی کی جانب سے کی جانے والی اقلیتوں کے خلاف کارروائیوں کو دنیا اب ایک الگ نگاہ سے دیکھنے لگی ہے۔ مودی اپنے انہی عزائم کو مکمل کرنے کے لیے مسلمانوں کو ایک دہشت گرد قوم کے طور پر پیش کرتا تھا تاکہ مسلمانوں پر ظلم اور تشدد دنیا کے سامنے عیاں نہ ہو سکے۔ لیکن دنیا کو اب شعور آ چکا ہے اور وہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح بھارت میں مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں پر اسلحے کے زور پر ان پر ظلم کیا جا رہا ہے۔ ان کے معصوم بچوں کو ان کے سامنے قتل کیا جا رہا ہے۔ اب قدرت حالات کو مسلمانوں کے حق میں کر رہی ہے۔ بھارت کے خلاف دنیا بھر میں ایسی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ جن کے بارے میں پہلے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ ہر محاذ پر ناکامی کا سامنا کرنے کے بعد اب عرب شہزادی کے خلاف مودی سرکار کے گنڈوں نے نیا پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا ہے۔ مودی کے حواری عرب شہزادی کے خلاف سوشل میڈیا پر نازیبا زبان استعمال کرنے کے ساتھ ان پر ہندوؤں کے خلاف ایجنڈے پر کام کرنے کا الزام لگا رہے ہیں۔ عرب شہزادی ہند القاسمی پر اب یہ الزام بھی لگ رہا ہے کہ وہ مودی سرکار اور BJP کے خلاف جھوٹی خبریں پھیلا رہی ہیں۔ شاید بھارتیوں کا مطالعہ کمزور ہے اور وہ عرب شہزادی کے بارے میں یہ نہیں جانتے کہ وہ ایک صحافی بھی ہیں اور ایک میگزین کی ایڈیٹر بھی ہیں۔ اس بار عرب شہزادی نے ثبوت بھی بھارتیوں کو پیش کر دیے۔ ناظرین کرام، مسلمانوں پر جو ظلم و ستم کی لہر گزشتہ سال سے چلی ہوئی ہے، اس کا ایجنڈا بے نقاب ہو گیا ہے۔ یہ سب 6 سال قبل طے ہو گیا تھا کہ بھارت میں رہنے والے مسلمانوں سمیت دیگر اقلیتوں کا جینا دو بھر کر دیا جائے گا۔ 2014 میں بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS کے لیڈر راجیشور سنگھ نے کہا تھا کہ 31 دسمبر 2020 تک بھارت میں سے مسلمانوں اور عیسائیوں کو ختم کر دیا جائے گا۔ راجیشور سنگھ نے یہ بھی کہا تھا کہ انہوں نے اور ان کے ساتھیوں نے اس چیز کا حلف لیا ہوا ہے کہ وہ یہ کام کر کے دکھائیں گے۔ BJP کے لیڈر کی اس خبر کے اسکرین شاٹ کو عرب شہزادی نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے ان بھارتی شہریوں کے منہ پر دے مارا جو ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہند القاسمی بھارتیوں کے خلاف ہو گئی ہیں اور وہ کسی ایجنڈے کے تحت یہ سب کچھ کر رہی ہیں۔ وہ صرف یہ چاہتی ہیں کہ متحدہ عرب امارات سے ہندوؤں کو نکال دیا جائے۔ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں لکھا ہے کہ اب مجھے اس چیز کے بارے میں کوئی وضاحت دے گا کہ مسلمانوں اور عیسائیوں کو 2021 میں بھارت سے ختم کر دیا جائے گا۔ آپ کون لوگ ہیں؟ انتہائی رحم دل لوگ اپنی جڑوں کو کیسے بھول سکتے ہیں؟ ناظرین کرام، اب یہ واضح ہو گیا ہے کہ مسلمانوں پر جو ظلم و ستم کیا جا رہا ہے اس کی منصوبہ بندی سالوں پہلے کی گئی تھی اور گزشتہ سال سے شہریت ایکٹ اور مختلف طریقوں کے ذریعے مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دلی فسادات میں مسلمانوں کو تاریخ کے بدترین ظلم کا سامنا کرنا پڑا۔ RSS کے غنڈوں نے مسلمانوں کی عبادت گاہوں کو بھی نہیں چھوڑا تھا، مساجد پر دھاوا بول دیا تھا۔ دلی فسادات میں متعدد مسلمانوں کو جان سے ہاتھ دھونا پڑا تھا۔ ان فسادات میں مسلمانوں کی دکانوں کو نظر آتش کر کے ان کے روزگار چھینے گئے، کئی ماؤں کی گودیں اجاڑی گئی۔ خیال رہے اب عالمی وبا کے ذریعے مسلمانوں کو ایک بار پھر نشانہ بنایا جا رہا ہے کیونکہ مودی سرکار اور RSS کو اپنا 2021 کا منصوبہ مکمل کرنا ہے۔ بھارتی صحافی بھی مودی کی ان پالیسیوں کے خلاف چیخ رہے ہیں۔ عالمی وبا کی وجہ سے سوشل میڈیا کے کردار کے حوالے سے ایک بھارتی صحافی نے فکر مندی کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ بعض اوقات یہ خوف و ہراس پھیلا دیتا ہے۔ بھارت میں سوشل میڈیا میں مسلمانوں کی ایسی تصویر کھینچی ہے کہ گویا بھارت میں وبا پھیلانے کے وہی ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ درست ہے کہ تبلیغی جماعت نے ایک اجتماع منعقد کیا تھا اور اس میں شریک ہونے والے بعض افراد وبا سے متاثر پائے گئے، لیکن اس ایک واقعے کی آڑ میں پوری مسلم کمیونٹی کو نشانہ بنانا سراسر غلط ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ واقعہ فرضی ویڈیوز، فرضی خبروں اور لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہونے کے خطرات کی بھی نشاندہی کرتا ہے۔ بھارتی میڈیا کے منفی کردار کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اس معروف
भारतीय सहाफ़ी ने कहा, मीडिया पर चलने वाली झूठी खबरों की वजह से एक बार फिर भारत में हिंदू मुस्लिम फसादात का खतरा पैदा हो गया है, जिस पर काबू पाना मोदी सरकार के लिए मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आई है तो लाइक और कमेंट कर दें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं।